वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ट्रेडिंग भी अच्छी जा रही होगी। तो कैसा रहा आपका ये वीक नहीं, इससे पिछला वीक। अब मैं शायद 2 वीक्स के बाद वीडियो बनाता हूँ। तो कैसा रहा आपका ये वीक? प्रॉफिटेबल रहा या लॉस में रहा? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बाकी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। ठीक हो गया। इससे क्या होता है कि व्यूज़ वगैरह आते हैं, जिससे बंदे को मोटिवेशन मिलती है और वीडियो बनाने की। मैं जितने भी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं पीछे, उनके सेम ही व्यूज हैं, कोई भी अच्छा रिजल्ट मुझे देखने को नहीं मिला। लेकिन चले, कोई बात नहीं। आज हम बात करेंगे अपने ब्रेकर ब्लॉक की। ठीक है, कि ब्रेकर ब्लॉक क्या होता है और उसको ट्रेड कैसे करते हैं। सबसे पहले ब्रेकर ब्लॉक की हम डेफिनेशन देख लेते हैं। ब्रेकर ब्लॉक होता है फेल्ड ऑर्डर ब्लॉक। ठीक है, फेल्ड ऑर्डर ब्लॉक को ही हम फेल्ड ऑर्डर ब्लॉक फेल्ड ऑर्डर ब्लॉक को हम ब्रेकर ब्लॉक कहते हैं। ठीक हो गया। बाकी ये बनता कैसे है और इसको ट्रेड कैसे करते हैं, ये आगे बात करते हैं। अगर आपको नहीं पता ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, फेयर वैल्यू गैप, ऑर्डर ब्लॉक, ये सारी वीडियोस मैं पहले बना चुका हूँ। ठीक है, अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हुए हैं तो आप पीछे वो पूरी जो सारी वीडियोस हैं स्टेप बाय स्टेप मैंने बनाई हुई है, बिल्कुल बेसिक टू एडवांस लेके चलेंगे। बाकी सब यूट्यूब चैनल्स पे क्या होता है कि रैंडमली वीडियोस अपलोड हुई होती हैं, समझ नहीं लगती कि कौन सी देखें कौन सी नहीं। यहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला, यहाँ पे स्टेप वाइज वीडियो ही मैं बनाऊंगा एक एक चीज़ की। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है ना तो मेरे से व्हाट्सएप पे आके पूछ लिया करें। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, व्हाट्सएप की कम्युनिटी का। और बाकी अगर कोई बड़ा क्वेश्चन है जो कि चैट पे एक्सप्लेन नहीं हो सकता, तो आप इंस्टाग्राम या टिकटॉक पे जाके कमेंट कर दिया करें कि मुझे ये चीज़ समझ नहीं आ रही, तो मैं वो वीडियो बना के आपको गाइड कर दूंगा। ठीक हो गया। बात करते हैं ब्रेकर ब्लॉक की। सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा ऑर्डर ब्लॉक को, ब्रेकर ब्लॉक को समझने के लिए। ठीक हो गया। थोड़ा सा ये बोरिंग होता है, ठीक है, कैंडल्स वगैरह ड्रा करना, लेकिन इससे आपको ना अच्छे से समझ आएगी। साथ में मैं बाकी इधर उधर की बातें कोई नहीं करता, आपको पता है। बातें जो मेरी सारी होती हैं वो जो टॉपिक होता है उसी के रिलेटेड होती है। ऑर्डर ब्लॉक को समझना पड़ेगा। अब ये एक कैंडल है, ठीक है, बुलिश कैंडल। ठीक हो गया। अब बुलिश कैंडल के अंदर जो बेरिश कैंडल होती है उसको हम ऑर्डर ब्लॉक कहते हैं। ऐसा ही है ना। हम यहाँ पे 3 बुलिश कैंडल बना लेते हैं। अरे यार, ये क्या है ये? अब इनके अंदर जो बेरिश कैंडल बनेगी वो हमारे पास क्या होगा, एक ऑर्डर ब्लॉक। वो ऑर्डर ब्लॉक कंफर्म कैसे होता है? वैसे होता है कि अब यहाँ पे जो तीसरी कैंडल बन गई वो अपने पास कौन सी बन गई, एक बेरिश कैंडल, डाउन क्लोज कैंडल, रेड कैंडल। ठीक है, आप कुछ भी कह सकते हैं। तो इस कैंडल का हाई लो होगा, ठीक है, ऐसे एक वीक नीचे होगी, एक वीक ऊपर होगी। अब ये एक कैंडल भी हो सकती है, 2 कैंडल्स भी, 3 कैंडल्स भी हो सकती है। सही हो गया। ये इसका हाई है ना। अब नेक्स्ट कैंडल इसका हाई ब्रेक करेगी, और इस हाई के जब ऊपर कैंडल क्लोज होगी ना, तब आपका ये ऑर्डर ब्लॉक कंफर्म हो जाएगा। ठीक हो गया। अगर यहाँ पे 2 रेड कैंडल्स हैं, उन दोनों रेड कैंडल्स का जो हाई होगा वो ब्रेक होगा, तो वो ऑर्डर ब्लॉक हमारा कंफर्म हो जाएगा।
ٹھیک ہو گیا. یہ اپنے پاس کیا ہو جاتا ہے؟ آرڈر بلاک. صحیح ہو گیا. اور اس آرڈر بلاک کے 50% کو ہم مین تھریش ہولڈ کہتے ہیں. ہائی سویپ ہوا، ٹھیک ہو گیا. ابھی ہمارا لو سویپ ہوگا، مطلب ایک سائڈ کی لیکوڈیٹی کلیئر ہوئی، ابھی دوسرے سائڈ کی، مطلب یہ آرڈر بلاک ڈائریکٹ فیل ہو گیا. کیسے؟ کچھ اس طرح سے. یہ کینڈل بنی، دین اس کے بعد یہاں سے مارکیٹ کو بائے جانا چاہیے تھا، لیکن مارکیٹ بائے نہیں گئی. ایک سیل کی کینڈل بنائی، دوسری سیل کی کینڈل بنائی، اور یہ جو آرڈر بلاک تھا اس کو فیل کر دیا. ٹھیک ہے. یہ اپنے پاس کیا بن گیا؟ بریکر بلاک. ٹھیک ہو گیا. اس طرح سے نا اپنا جو ہے بریکر بلاک بنتا ہے. یہ اس کی وک کے نیچے باڈی کلوز ہوگی. یہ اپنا کیا ہو گیا؟ بریکر بلاک. سمجھ آ گئی؟ اسی کو آپ الٹا کر دیں گے. سیٹنگ کدھر گئی جی؟ بیرش کے الٹا کر دیں گے تو کچھ اس طرح سے بن جائے گا. یہ ابھی آپ ان کو یہ جو بیرش کینڈلز ہیں ان کو آپ بولش کینڈل تصور کرو. ٹھیک ہے. کلر ان کا میں بلو کر دیتا ہوں. یہ اپنے پاس کون سی ہے؟ اب یہ جو گرین کینڈل ہے یہ بیرش کینڈل آ رہی ہیں. یہاں پہ ایک آرڈر بلاک بنا، وہ آرڈر بلاک نے ایک سائڈ کی لیکوڈیٹی کلیئر کی، دین دوسرے سائڈ کی لیکوڈیٹی کلیئر کی، اور یہ ہمارا جو آرڈر بلاک تھا اس کو فیل کر دیا. تو یہ ہمارے پاس کیا بن گیا؟ بریکر بلاک. اب مارکیٹ دوبارہ اس میں آئے گی، ٹیپ کرے گی اینڈ اوپر. ٹھیک ہے. اس سے پہلے یہاں پہ انڈیوسمنٹ کریٹ کرے تو ویل اینڈ گڈ. اگر آپ کو نہیں پتا انڈیوسمنٹ کیا ہوتی ہے تو وہ بھی پریویس لیکچر میں ایکسپلین کی گئی ہے. جو بھی چیزیں میں نام لے رہا ہوں نا، ٹھیک ہے، وہ پریویس لیکچرز میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا. کوئی بھی آگے کی چیز کا میں نام نہیں لیتا. جیسے کچھ بندے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ نے صحیح ایکسپلین نہیں کیا ہوا، بالکل بیسک چیزیں ایکسپلین کی ہوئی ہیں، کیونکہ میں نے بتائی یہ ابھی تک بیسکس ہے. ٹھیک ہو گیا. ابھی میں آپ کو سمپل کوئی ایک دو لائیو چارٹ پہ ایگزامپلس دیتا ہوں جو کہ پلے بھی ہوئے ہوں. ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھیں، یہ آپ کے پاس آرڈر بلاک تھے جو کہ فیل ہوئے. یہ آپ کے پاس بریکر بلاک بنے، یہ والے. ٹھیک ہے. بریکر بلاک کی اوپننگ سے انٹری لیتے ہیں. کدھر گیا؟ بی بی. اس کو بی بی بھی کہہ سکتے ہیں، اور بی آر کے شارٹ فارم اس کی ہوتی ہے یہ. ٹھیک ہے. یہ والا، یہ والی جو کینڈلز ہیں بلو کینڈلز، ٹھیک ہے نا، یہ آرڈر بلاک تھے جو کہ فیل ہوئے. ویسے یہاں سے مارکیٹ کو بائی جانا چاہیے تھا، لیکن بائی نہیں گئی، یہ فیل ہوا. تو یہ اپنے پاس کیا ہو گیا؟ بریکر بلاک. ٹھیک ہو گیا. دوسرے یہاں پہ ایک سی ایس ٹی بھی بن رہی ہے، لیکن آپ بریکر بلاک پہ فوکس کریں. یہاں سے آپ کو انٹری ملی ہے، آپ ڈاؤن گئے. دوسرے جو اپنے بریکر بلاک بن رہے تھے وہ کون سے بن رہے تھے؟ یہ آپ دیکھیں، یہ ساری کینڈلز آپ کے پاس سمپل اس کو کر دیتے ہیں. یہ ساری کینڈل آپ کے پاس ایز اے بریکر بلاک آتی ہیں. اب یہ آپ دیکھیں تو ان بریکر بلاک کے بالکل سامنے آپ کو یہ والے آرڈر بلاکس اور ایف وی جی نظر آئے گا. ایسا ہی ہے نا. ہم ان کو زیادہ
इन पर ज़्यादा फोकस करेंगे, ना कि इतने बड़े ब्रेकर ब्लॉक पे। इस ब्रेकर ब्लॉक के अंदर हमें, ये ब्रेकर ब्लॉक का 50% एरिया भी है, और इसके अंदर हमें ऑर्डर ब्लॉक और ये सेल साइड का फेयर वैल्यू गैप सी भी नज़र आ रहा है, वो भी मैं ड्रा कर देता हूँ, ये वाला। ये तो आप देखें तो एग्जैक्ट वहीं से ही मार्केट डाउन गई है। मैं लेक्चर की ना कोई भी तैयारी करके नहीं आया होता, ठीक है, कि ये एग्जांपल मैंने देनी है। मैं रैंडमली चार्ट, कोई भी चार्ट हो, रैंडमली आपको वहां पे ड्रा करके चीजें दिखाता हूँ। अब ये चार्ट उल्टा है, ये सीधा चार्ट ऐसे है। अभी दोनों साइड की एग्जांपल आपको मिल गई ना, यहाँ से भी एंट्री बन रही थी, यहाँ से भी एंट्री बन रही थी, ठीक हो गया। मिनट में सही करके लेता हूँ बाय की एंट्री। ये नीचे स्टॉप लॉस, ये वाला जो एफ है ना, ये वाला एफ, ठीक है। अगर इस एफ के बार बॉडी क्लोज होती तो आप ये ट्रेड क्लोज कर देते। तो आपकी टीपी क्या होनी चाहिए थी? फर्स्ट टीपी जो आपकी होनी चाहिए थी वो ये वाली लिक्विडिटी, ये, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट टीपी, और इसके बाद आपको ना ट्रेड अपनी ब्रेक इवन कर देनी चाहिए थी। और सेकंड टीपी आपकी ऊपर जो लिक्विडिटी है, ये वाली, ठीक है। वैसे ऊपर कोई इतनी खास लिक्विडिटी नहीं थी, कोई इक्वल हाइज वगैरह नहीं थे, लेकिन फिर भी ये ट्रेड चलो प्ले हुई, फॉर एग्जाम्पल, ठीक हो गया। ये बेसिक बेसिक समझ आ गई ना। अभी थोड़ा मैं एडवांस सीन, थोड़ा और इसको ना, ब्रेकर ब्लॉक को मैं ये बताता हूँ कि ब्रेकर ब्लॉक कंफर्म कैसे होता है, क्योंकि आगे हम एक और ब्लॉक पढ़ेंगे, मिटिगेशन ब्लॉक। वो और ब्रेकर ब्लॉक ऑलमोस्ट सेम सेम होते हैं, तो थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। ब्रेकर ब्लॉक के लिए क्या जरूरी है? पहले लिक्विडिटी स्वीप हो डाउन की साइड। एक मिनट मैं यहाँ पे पहले ड्रा करके दिखाता हूँ, फिर लाइव एग्जांपल दूंगा ताकि आपको ज्यादा आसानी से समझ आ जाए। ये आपके पास की लेवल है, की लेवल मेन चीज है। फॉर एग्जांपल ये आपके पास 15 मिनट का की लेवल है, और आप M1 में आए हैं। M1 में मार्केट कुछ इस तरह से डाउन आ रही है, ठीक है, इस तरह से डाउन आ रही है ये। अब मार्केट ने यहाँ पे, इस जगह पे एक ऑर्डर ब्लॉक बनाया है, ये, ठीक है, सेल का ऑर्डर ब्लॉक। देन मार्केट ने क्या किया, एक साइड की लिक्विडिटी स्वीप की और इसकी लेवल में टैप हुई। कौन सी साइड की लिक्विडिटी? ये लिक्विडिटी। ब्रेकर ब्लॉक में लिक्विडिटी स्वीप होना मस्ट है। ये लिक्विडिटी स्वीप हुई तो हम स्वीप कहेंगे, ठीक है, लिक्विडिटी स्वीप हुई। अभी ये वाला जो ऑर्डर ब्लॉक है ये फेल हो, ये फेल हुआ और दूसरी साइड की लिक्विडिटी स्वीप हुई, यानी कि MSS हुआ ये। अभी यहाँ पे चीजें अलाइन कर गई ना सारी। ये आपके पास क्या हो गया? मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट के लिए भी क्या जरूरी है? लिक्विडिटी स्वीप और MSS। सेम इसी तरह ब्रेकर ब्लॉक के लिए भी जरूरी है, एक साइड की लिक्विडिटी स्वीप हो, MSS हो, ठीक हो गया। फिर अगेन हम वही चीज देखेंगे कि यहाँ पे प्रीमियम डिस्काउंट भी देख सकते हैं। देन मार्केट क्या करेगी, यहाँ पे थोड़ी सी इंड्यूसमेंट क्रिएट करेगी, अगेन इस ब्रेकर ब्लॉक में टैप होगी, और ब्रेकर ब्लॉक के सामने FVG हो तो वेल एंड गुड, दो PD एरेज एक साथ लाइन कर जाते हैं, वहां से भी आप एंट्री उठा सकते हैं। यहाँ से आप अपनी एंट्री उठाएंगे, टारगेट आपका क्या होगा? जो मार्केट ने ऊपर लिक्विडिटी अपनी छोड़ी होगी, या यहाँ पे इक्वल हाइज वगैरह होंगे, या लोअर रेजिस्टेंस लिक्विडिटी, या यहाँ पे कोई FVG वगैरह होगा, ठीक है। यहाँ से आपकी जो एंट्री बनेगी, यहाँ से ये नीचे स्टॉप लॉस और वो ऊपर TP।
ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ بریکر بلاک کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے؟ لیکوڈیٹی سویپ ایک سائڈ کی، دین آرڈر بلاک فیل ہو اور دوسرے سائڈ کی لیکوڈیٹی سویپ ہو، یعنی مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہو۔ ابھی ہم اس کو نا کوئی 3-4 ایگزامپلز میں لائیو پہ آپ کو دیتا ہوں، بائی سائڈ کی اور سیل سائڈ دونوں کی، دین آپ کو بریکر بلاک کی ایزیلی سمجھ آ جائے گی۔ اس میں ٹیپ ہو یا نہ ہو وہ بعد کی بات ہے۔ یہ ایک سائڈ کی لیکوڈیٹی سویپ ہوئی، سب سے پہلے ہم کی لیول مارک کریں گے، ٹھیک ہے، کی لیول کے بغیر کوئی بات نہیں کرنی۔ یہ یہاں پہ M15 ہے تو یہ ہو گیا جی M15 کا کی لیول، ایسا ہی ہے۔ M15 کے کی لیول میں آگے ہم یہاں سے ہم M1 میں چلے جائیں گے، اس جگہ پہ آگے نا ہم یہاں پہ سب سے پہلے کیا ہوا؟ لیکوڈیٹی سویپ، ٹھیک ہے، یہ لیکوڈیٹی سویپ بھی ہوئی اور اس سے پہلے یہ والی لیکوڈیٹی بھی سویپ ہوگی، مطلب دو لیکوڈیٹی سویپ ہوگی۔ جتنی زیادہ لیکوڈیٹی سویپ ہوں گی اتنا اسٹرانگ ہمارا جو ہے بریکر بلاک ورک کرے گا، ٹھیک ہو گیا۔ کچھ بندے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر 3 لوز کی لیکوڈیٹی سویپ ہو یا 3 ہائیز کی تو بریکر بلاک 100% ورک کرتا ہے، جیسا کہ آپ دیکھیں ایک یہ لو، ایک یہ لو اور ایک یہ لو، 3 لوز کی لیکوڈیٹی سویپ ہوئی ہے، تو دین مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہوا ہے، یعنی دوسرے سائڈ کی لیکوڈیٹی سویپ ہوئی ہے۔ یہ ہو گیا اپنا مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ، ایسا ہی ہے۔ ابھی ہمیں فیلڈ آرڈر بلاک ڈھونڈنا ہے۔ فیلڈ آرڈر بلاک کدھر ہے؟ یہ، تو اس کی اوپننگ یہ جو ہوتی ہے یہ والی، یہ ہم ایسے مارک کر لیں گے تو یہ ہمارے پاس کیا ہو جائے گا؟ بریکر بلاک بھی تو یہاں سے اپنی کیا بنتی تھی؟ انٹری، ٹھیک ہو گیا۔ ٹارگیٹ اپنا کیا تھا؟ اوپر لیکوڈیٹی، یہ دیکھیں تو آپ کو یہ 1:4 کی آلموسٹ ٹریڈ ملی۔ دین اس کے بعد لیکوڈیٹی سویپ کر کے مارکیٹ ڈاؤن آ گئی۔ سمجھ آ گئی اس ایگزامپل کی ساری؟ اس کے بعد میں ایک ایگزامپل آپ کو یہاں سے نیسڈیک پہ دینا چاہوں گا، کوئی ملتی ہے تو۔ یہ دیکھیں آپ، سیم وہی سین ہے، مارکیٹ یہاں پہ اس آرڈر بلاک میں ٹیپ ہوئی، یہاں سے آپ دیکھیں تو یہ لیکوڈیٹی بھی سویپ ہوئی، یہ لیکوڈیٹی تھی جو کہ سویپ ہوئی، اور دوسری یہ لیکوڈیٹی تھی، مطلب 2 لیکوڈیٹی سویپ ہوئی، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی کیا ہونا چاہیے؟ مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ، جو کہ ہوا، یہ اپنا مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہو گیا MSS، ٹھیک ہے۔ ایک منٹ، یہ والا دیکھیں اب تو یہاں سے بھی یہ لیکوڈیٹی سویپ ہوئی، یہ والی بھی صحیح ہے، تو یہ 3 لیکوڈیٹی سویپ ہوئی۔ ابھی آپ دیکھیں تو یہاں پہ آرڈر بلاک کون سا ہے؟ یہ آرڈر بلاک ہے، کوئی اتنا زیادہ یہ اچھا آرڈر بلاک نہیں ہے، جسٹ ایک کینڈل ہے کیونکہ M1 ہے، ایک یہ آرڈر بلاک ہے، اس کے نیچے اپنا یہ فیئر ویلیو گیپ ہے، یہ اپنا بریکر بلاک، یہ فیئر ویلیو گیپ، ایک سائڈ کی لیکوڈیٹی سویپ ہوئی، دین دوسرے سائڈ کی لیکوڈیٹی سویپ ہوئی۔ یہاں سے ہم اپنی ٹریڈ اٹھا سکتے تھے، یہاں سے یا پھر یہاں سے، یہ سٹاپ لاس کیا تھا، یہ فیئر ویلیو گیپ فیل ہو آپ ٹریڈ سے نکل جائیں۔ اور اوپر آپ دیکھیں تو یہاں پہ ایک یہ لیکوڈیٹی، یہ لیکوڈیٹی اور یہ لیکوڈیٹی، یہ ایکول ہائیز ہیں،
3 लिक्विडिटी पड़ी हैं, लो रेजिस्टेंस लिक्विडिटी, ट्रेंड लाइन लिक्विडिटी भी जिसको हम कहते हैं, ये लो रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन, ये अपना टारगेट था जो कि अचीव हुआ, और ये ट्रेड शायद मैंने ली भी थी, नहीं इससे पीछे वाली ली थी, यहाँ कहीं से पता नहीं, ओहो ये क्या ओपन हो गया, समझ आ गई इसकी भी। अभी मैं एक एग्जांपल आपको सेल साइड वाले किसी ब्रेकर ब्लॉक की देता हूँ, यूरो पे जाके, सही है, ताकि बाकी क्रिप्टो में भी ये वर्क करती हैं चीज़ें, ठीक है, ऐसा नहीं है कि क्रिप्टो पे वर्क नहीं करती। यहाँ पे सिंपली हम देख लेते हैं, यहीं पर ही तो क्लियरली मुझे नजर आ रही है एक एग्जांपल, ये लिक्विडिटी स्वीप हुई है, ये अपना स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ है, मतलब दोनों साइड की लिक्विडिटी स्वीप हुई है। यहाँ पे ब्रेकर ब्लॉक कौन सा है, ये वाला अपना, ये ठीक है, और इसके सामने एक फेयर वैल्यू गैप भी है, ये यहाँ से देखें आपको एक स्नाइपर एंट्री मिली है, अगर यहाँ से आपकी एंट्री मिस भी हो गई थी तो अगेन आप देखें तो यहाँ से आप एंट्री ले सकते थे, और ये पीछे अगेन ये एक ब्रेकर ब्लॉक भी था, ऑर्डर ब्लॉक फेल हुआ हुआ ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है, एंड देन ये मार्केट डाउन गई। अब मैं आपको एक प्रॉपर एंट्री दिखाता हूँ किसी हायर टाइम फ्रेम में जाके, सेल साइड वाली, कि यूरो थोड़ा सा सेल गया था, अभी ये H1 का है ना टाइम फ्रेम, ठीक है, H1 का टाइम फ्रेम है, H1 में हमने कोई की लेवल मार्क करना है जहां से हम सेल कर सकें, तो सेल वाला देखना है तो यहाँ से देख लेते हैं, ये ऑर्डर ब्लॉक थे अपने पास, ये वाले, ये ऑर्डर ब्लॉक थे, इनके पीछे एक और इन्वेरियन भी था, मतलब फेल्ड फेयर वैल्यू गैप, तो इन ऑर्डर ब्लॉक से हमने सेल देखना था, तो हम चले गए सीधा M5 में, H1 से हम किधर आते हैं M5 में, ये अब यहाँ पे आप लोग देखें तो ये अपने पास एक साइड की लिक्विडिटी स्वीप हुई, हम प्रीवियस देखते हैं कि प्रीवियस को लिक्विडिटी स्वीप हुई है कि नहीं, नहीं प्रीवियस को लिक्विडिटी स्वीप नहीं हुई, ये अपने पास क्या हुआ, लिक्विडिटी स्वीप, देन उसके बाद ये अपने पास हुआ स्ट्रक्चर शिफ्ट, विक के साथ भी हो जाता है, ठीक हो गया, ये अपने पास क्या हुआ स्ट्रक्चर शिफ्ट, या ऐसा भी कह सकते हैं कि दोनों साइड की लिक्विडिटी स्वीप। अभी यहाँ पे आप देखें तो फेल्ड ऑर्डर ब्लॉक कौन सा है, ये वाला, यहाँ से आप अपनी एंट्री उठा सकते थे सेल की, ये ऊपर स्टॉप लॉस, और टीपी नीचे क्या है, ये अपने पास जो लो रेजिस्टेंस लिक्विडिटी बनी है, ये अपनी टीपी, ये बाकी अगर आप देखें तो यहाँ पे एक फेयर वैल्यू गैप भी है, यहाँ पे नहीं आई मार्केट क्योंकि ये पीछे इन्वेरियन था, और इन्वेरियन क्या होता है वो आगे पढ़ेंगे, यहाँ से भी आप अपनी एंट्री उठा सकते थे, और यहाँ से यहाँ कहीं से भी उठा सकते थे। एक और चीज़ हमने पढ़ी हुई है OTE, ऑप्टिमल ट्रेड एंट्री, वो भी हम देख लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक हम OTE में पहुंचे कि नहीं, ये नहीं, यहाँ से हम सिर्फ प्रीमियम में गए 0.5 से ऊपर, एंड देन हम सेल आ गए, ये आपकी एंट्री बन रही थी यहाँ से, ठीक हो गया प्रॉपर एंट्री। अभी गोल्ड पे भी मैं एक हायर टाइम फ्रेम की एग्जांपल देता हूँ, फिर हम बस करते हैं। एग्जांपल इसलिए होती हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो सके, ये चीज़ें वर्क करती हैं, ऐसा नहीं है कि कोई फजूल चीज़ें हैं। अभी हम 4 आवर में
4 آور میں جا کے کوئی کی لیول مارک کرتے ہیں، دین وہاں سے انٹری پلان کرتے ہیں. جیسا کہ یہ ایک ایف وی جی تھا جو کہ فیل ہوا، پراپر ورک نہیں کیا، لیکن پھر بھی یہاں سے مارکیٹ جو ہے اپ گئی. کیوں گئی؟ یہاں پہ آپ لوور ٹائم فریم پہ آئیں تو یہاں پہ آپ کو باقی چیزیں مل جائیں گی، جیسا کہ یہ آرڈر بلاک تھا. اور لوور ٹائم فریم پہ آئیں تو یہاں پہ یہ آرڈر بلاک تھے، اس سے نیچے بھی یہ آرڈر بلاک تھے. ٹھیک ہو گیا. اور جسٹ یہ لیکوڈیٹی تھی، یہ بھی میرے خیال سے سویپ ہوئی. یہ دیکھیں M15 میں یہ پراپر ایک آرڈر بلاک آپ کو نظر آ رہا ہے. صحیح ہے. مارکیٹ نے جانا اوپر ہی تھا کیونکہ ہم ویکلی فیئر ویلیو گیپ سے اوپر جا رہے تھے. یہ دیکھیں آپ، جو کہ لیول میں نے آلریڈی گروپ میں بتایا تھا، اور جو مینٹور شپ والے بندے ہیں ان کو بھی میں نے بتایا تھا شاید کہ یہاں سے اوپر جائے گی مارکیٹ. باقی مینٹور شپ سے یاد آیا کہ پہلے میرے خیال سے میں نے نہیں بتایا ویڈیو کے شروع میں، مینٹور شپ بھی ہوتی ہے جہاں پہ لائیو اور ریکارڈڈ دونوں اویلیبل ہیں. وہ بھی اگر آپ نے لینی ہے تو واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، لنک آپ کو مل جائے گا جی ڈسکرپشن میں. یہاں سے ہم بلش جا رہے تھے، ٹھیک ہے. اینڈ دین ہم اس کے بعد ڈیلی میں آئے. ڈیلی میں یہ فیئر ویلیو گیپ تھا، ڈیلی میں بھی ہم بلش ہیں، تو اوور آل ہم بلش ہی تھے. باقی یہ ہمیں M15 کا ایک آرڈر بلاک ملا جہاں سے ہماری بائنگ بن رہی تھی. اب یہاں پہ ہم کوئی بریکر بلاک ڈھونڈتے ہیں. یہاں پہ تو کوئی مطلب بریکر بلاک تو ہے، یہ والا آرڈر بلاک فیل ہوا ہے یہ، لیکن یہ ہمارا اگر بائنگ کے لیے بائنگ کے حساب سے دیکھا جائے تو ہم جو ہے 0.5 سے مطلب او ٹی لیول میں نہیں ہے. بائنگ کے لحاظ سے کوئی صحیح لیول نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے. کیونکہ یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ نیچے لو ریزسٹنس لیکوڈیٹی بھی بنی ہے، مطلب 3 لوز کی لیکوڈیٹی بھی بڑی تھی. تو بہتر کون سا تھا؟ یہ والا، یہ لیول، یہ والا، اس کو بھی ہم آرڈر بلاک کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں سے ہمیں بائنگ ملی، نہ کہ بریکر بلاک سے. وہاں پہ بریکر بلاک کی ایگزامپل ہمیں نہیں ملی. ایسا نہیں ہے کہ ہر جگہ بریکر بلاک ہی ورک کرے گا، باقی چیزیں بھی ہوتی ہیں. اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ بریکر بلاک نے ورک کیا ہے. یہ آرڈر بلاک تھا جو کہ فیلڈ ہوا، اور اس نے آگے بائنگ کی. ٹھیک ہو گیا. اور دیکھیں اچھی خاصی بائنگ ہے یہ بھی. اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو یہ تینوں کینڈلز اپنے پاس بریکر بلاک میں آتی ہیں یہ، اور اسی کے 50% سے مارکیٹ نے ایک اچھا موو دیا اپ سائڈ کی طرف. کے بعد یہ آرڈر بلاک تھے جو کہ فیل ہوئے، یہ بھی اپنے بریکر بلاک میں آتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ سمپل آرڈر بلاک، دین ہمارے پاس یہاں پر بریکر بلاک بھی ہے. یہ بریکر بلاک ہے، یہ بریکر بلاک ہے. اور آگے اس کے آگے یہ جو سیل والی کینڈلز ہیں یہ آرڈر بلاکس ہیں. یہاں سے ہم آئیں گے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ اپنے پاس ایف وی جی ہے، سوری یہ والا، یہ ایف وی جی ہے. یہاں سے ہم آئیں گے اینڈ دین آگے بھی یہ دیکھیں اسی ایف وی جی نے مارکیٹ کو نیچے آنے سے روکا اینڈ ہم اوپر گئے. باقی امید کرتا ہوں آپ کو بریکر بلاک کی سمجھ آ گئی ہوگی. نیکسٹ ویڈیو کس پہ آنی چاہیے وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں بتا دیں. مطلب بیسک کنسیپٹ، زیادہ ایڈوانس نہیں جانا، ٹھیک ہے، جو کہ عام بندوں کو سمجھ آ سکے، جو کہ بگنرز بندے ہوتے ہیں ان کو سمجھ آ سکے.
باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔